बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की दूसरी शब कदर की रात यानी 23 रमज़ानुल मुबारक की रात का वजीफ़ा बताएंगे। ये बहुत ही मुजरब और कारआमद अमल है। आपने 23 रमज़ान की रात नमाज तरावी अदा कर लेने के बाद इस अमल को करना है। ये अमल बहुत ही मुजरब और ताकतवर है। आपको जैसा भी मसला है, पसंद की शादी का मसला है या रिश्तों की बंदिश है या आपके कंधों पर पहाड़ जितना कर्ज है, अलगर्ज जो भी मसला है वो मिनटों में हल हो जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि आपने इस अमल को यकीन कामिल के साथ करना है। अगर आप ये अमल 23 रमजान की रात ना कर सकें तो 25, 27 या 29 रमजान यानी शब कदर की बाकी रातों में भी कर सकते हैं। वजीफ़ा बताने से पहले मेरी आप तमाम हज़रात से गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी और सबसे पहले मिलती रहे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ मांगते हुए सुना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिस्मिकत ताहिरित तय्यिबिल मुबारकिल अहब्बी इलैकल्लज़ी इज़ा दुईता बिही अजबता व इज़ा सुइलता बिही आतैता व इज़ा स्तुरहिमता बिही रहिमता व इज़ा स्तुफ़रिजता बिही फ़र्रजता। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे तेरे नाम के वसीला से सवाल करता हूँ जो पाक, उम्दा, मुबारक और तुझे सबसे ज्यादा महबूब है। जब तुझे उसके जरिया पुकारा जाता है तो तू जरूर मतवज्जे होता है, और जब तुझसे इसके वसीला से मांगा जाता है तो तू जरूर देता है, और जब तुझसे इसके जरिए रहम तलब किया जाता है तो तू जरूर रहम फरमाता है, और जब इसके वसीला से तुझसे कुशादगी मांगी जाती है तो तू जरूर कुशादगी देता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, क्या तुम्हें पता चला कि अल्लाह ने मुझे वो नाम बता दिया है कि जब उस नाम के वसीला से उससे दुआ की जाती है तो वो जरूर कबूल फरमाता है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, वो नाम मुझे भी सिखा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, तुझे सिखाना मुनासिब नहीं है। मैं एक तरफ होकर बैठ गई, फिर मैं खड़ी हुई और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर का बोसा लिया। फिर मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे वो नाम सिखा दें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं कि मैं तुम्हें सिखाऊं, क्योंकि तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं कि तुम इसके जरिए दुनिया की कोई चीज मांगो। मैं वहां से उठी और वजू करके 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर ये दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अदऊकल्लाह व अदऊकर रहमान व अदऊकल बर्रर रहीम व अदऊका बिअस्माइकल हुस्ना कुल्लिहा मा अलिमतु मिन्हा व मा लम आलम अन तग़फिर ली व तरहमनी। अल्लाह, मैं तुझे अल्लाह कहकर पुकारती हूँ, तुझे रहमान कहकर पुकारती हूँ, तुझे नेकोकार रहीम कहकर पुकारती हूँ, और तुझे तेरे अच्छे नामों से पुकारती हूँ जिनको मैं जानती हूँ और जिनको नहीं जानती हूँ, और ये सवाल करती हूँ कि तू मेरी मगफरत फरमा दे और मुझ पर रहम फरमा दे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी ये दुआ सुनकर बहुत हंसे और फरमाया, तुमने जिन नामों से अल्लाह को पुकारा है इनमें अल्लाह का वो नाम भी शामिल है। समीन इकराम, इस वजीफा को करने की चंद शराइत हैं जिनको जहन में रखना लाजमी है। इस वजीफा को करने के लिए 5 वक़्त की नमाज पढ़ना लाजिम है। आपका और आपके कपड़ों का पाक होना लाजिम है। जिस जगह पर आप ये अमल करेंगे उस जगह का पाक होना भी लाजिम है। यह वजीफा किसी भी गैर इस्लामी और गैर शरी मकसद के लिए ना करें। इसके अलावा आप दिन में जब भी फ्री हों तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते रहा करें, क्योंकि दुरूद शरीफ पढ़ने से इंसान की तमाम तकलीफें, तमाम दुख दूर हो जाते हैं। समीन इकराम, आपने रमजानुल मुबारक की 23वीं रात को फर्ज नमाज और नमाज तरावी पढ़ लेने के बाद जाए नमाज पर बैठे रहना है। उसके बाद आपने 5 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, 1 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 21 बार ये दुआ पढ़नी है, और फिर आपने 5 बार दुरूद पढ़ लेना है। दुआ स्क्रीन पर आ रही होगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अदऊकल्लाह व अदऊकर रहमान व अदऊकल बर्रर रहीम व अदऊका बिअस्माइकल हुस्ना कुल्लिहा मा अलिमतु मिन्हा व मा लम आलम अन तग़फिर ली व तरहमनी।
اے اللہ میں تجھے اللہ کہہ کر پکارتی ہوں، تجھے رحمان کہہ کر پکارتی ہوں، تجھے نیکوکار رحیم کہہ کر پکارتی ہوں، اور تجھے تیرے اچھے ناموں سے پکارتی ہوں جن کو میں جانتی ہوں اور جن کو نہیں جانتی ہوں، اور یہ سوال کرتی ہوں کہ تو میری مغفرت فرما دے اور مجھ پر رحم فرما دے۔ جب آپ یہ 21 بار دعا پڑھ لیں اور پھر آپ نے 5 بار درود پڑھنا ہے اور بارگاہ خداوندی میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے، جو بھی آپ کا مسئلہ درپیش ہے وہ آپ نے بارگاہ خداوندی میں پیش کرنا ہے اور نہایت عاجزانہ طریقے سے پیش کرنا ہے۔ سامعین، اگر آپ یہ عمل 23 رمضان المبارک کی رات کسی وجہ سے نہ کر سکیں تو آپ یہ 25، 27 اور 29 رمضان المبارک کی رات کو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اس وظیفہ کو رمضان المبارک کے علاوہ عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں۔ عام دنوں میں اگر آپ یہ عمل کر رہے ہیں تو آپ نے نماز مغرب پڑھ لینے کے بعد جائے نماز پر بیٹھے رہنا ہے، اس کے بعد آپ نے 5 بار درود پڑھ لینا ہے، 1 بار الحمدللہ اور 21 بار یہ دعا پڑھنی ہے جو سکرین پر آ رہی ہے، اور پھر آپ نے 5 بار درود پڑھ کر بارگاہ خداوندی میں اپنا مسئلہ پیش کرنا ہے۔ جس طرح کا بھی مسئلہ ہوگا وہ بارگاہ خداوندی سے انشاءاللہ العزیز بہت جلد حل ہو جائے گا۔ اس وظیفہ کو جب آپ کر لیں تو آپ نے اللہ تعالیٰ پر اپنی تمام مسئلوں کو چھوڑ دینا ہے۔ جو بھی انشاءاللہ العزیز آپ کے حق میں بہتر ہوگا وہ اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں ویسا ہی فرما دیں گے۔ ایک بات یہ ہے کہ یہ عمل آپ نے پورے یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے۔ کچھ لوگ عمل تو کرتے ہیں لیکن وہ اس کو ایک فارمیلٹی کے طور پر کرتے ہیں، فائدہ ہو گیا تو ٹھیک، اگر نہ ہوا تو کوئی بات نہیں۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ یہ آپ نے عمل کرنا ہے تو آپ کا پورا دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف ہونا چاہیے اور آپ نے یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ 3 دنوں کے اندر آپ کو فائدہ دے گا، اور جب آپ کی مراد پوری ہو جائے، یعنی آپ کا کام ہو جائے، آپ جس کام کے لیے وظیفہ کو کریں، تو جب وہ ہو جائے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ضرور ادا کریں۔ حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون سی چیز تم میں سے کسی آدمی کو اس سے عاجز کرتی ہے یعنی روکتی ہے کہ جب وہ اپنی کسی دعا کے قبول ہونے کا مشاہدہ کرے، مثلا کسی مرض سے شفا نصیب ہو جائے یا سفر سے بخیر و عافیت واپس آ جائے تو کہے الحمدللہ الذی بعزتہ وجلالہ تتم الصالحات، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس کی عظمت و جلال کے وسیلہ سے تمام نیک کام پورے ہوتے ہیں۔ یعنی ان کلمات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ضرور ادا کرنا چاہیے۔ آخر پہ میری آپ تمام حضرات سے التماس ہے، ہمارے وظائف کو، عملیات کو اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔